शेर और खरगोश की कहानी। एक दफा का जिक्र है। दूर किसी जंगल में एक शेर रहा करता था। वो जंगल का बादशाह था। वो रोज किसी जानवर या परिंदे का पीछा करके उसका शिकार करके उसे अपना निवाला बनाया करता था। जंगल के सारे जानवर उससे बहुत डरते थे। हर वक्त जानवरों को अपनी जान की परवाह रहा करती थी। उन्हें लगता था कि वो जैसे ही अपने घर से बाहर निकलेंगे, शेर उनका पीछा करके उन्हें भी मार डालेगा। पूरे जंगल में एक खौफ सा छाया हुआ था। एक दिन तमाम परेशान हाल जानवर एक जगह जमा हुए और शेर के हमलों पर तबादला ख्याल करने लगे। हर किसी ने अपना अपना मसला बयान किया, हर किसी ने अपना अपना ख्याल जाहिर किया। उस इजलास में सारे जानवरों ने शेर के डर से पैदा हुए हालात का इजहार किया और इसकी एक तरकीब सोचने लगे। ऐसे में उस इजलास में से एक भेड़िया बोला कि मेरे पास एक तरकीब है। उसने सभी जानवरों को खातिब करते हुए कहा, हम सब एक एक करके शेर के पास जाएंगे और खुद को उसके सामने खाने के तौर पर पेश करेंगे। अगर हम ऐसा करेंगे तो हमें 24 घंटे शेर के हमलों से डरने की जरूरत नहीं पड़ेगी। समझे दोस्तों? जंगल के बाकी सारे जानवर उसकी इस तजवीज़ से रजामंद हुए और उन्होंने कहा कि हम तुम्हारी इस बात से सहमत हैं। हमें ऐसा ही करना चाहिए। अगरचे हमें एक ना एक दिन मरना ही है तो क्यों ना बाकी की जिंदगी आराम से काटें। इस इजलास के बाद सभी जानवर शेर के पास गए और उन्होंने जाके अपना सारा मुतफ़िका फैसला शेर को बताया। ये सब सुन के शेर ने कहा कि मैं तुम्हारा बादशाह हूँ। तुम जो कहोगे मैं तुम्हारी बात इत्मीनान से सुनूंगा। और फिर शेर ने कहा कि मैं तुम सब के इस फैसले से इत्तेफाक रखता हूँ, लेकिन अगर एक भी दिन मुझे खाना ना मिला तो मैं बाहर आके तुम सब जानवरों को मार के एक साथ खा जाऊंगा। तो शेर ने ये सब कहा और मंजूरी दे दी। उस दिन के बाद से रोजाना शेर की गार में एक जानवर आया करता और शेर उसे खा जाया करता था। शेर को बिना मेहनत और भाग दौड़ के अपनी ग़िज़ा मिल रही थी और बाकी के जानवर भी सुकून से रह रहे थे। कई दिनों तक ये सिलसिला यूं ही जारी रहा। फिर एक दिन खरगोश की बारी आई। जिस दिन खरगोश ने शेर की गार में शेर का नाश्ता बन के जाना था। वो एक अक्लमंद खरगोश था जो कि शेर की गार की तरफ बढ़ रहा था। उसे ये बिल्कुल भी गवारा नहीं था कि वो शेर इस खरगोश को ऐसे ही खा जाए। खरगोश को महसूस हुआ कि शेर सब पर बहुत जुल्म कर रहा है। खैर, क्योंकि ये सब जानवरों का मुतफ़िका फैसला था तो खरगोश को भी इस पर अमल करना था। जब खरगोश शेर की गार की तरफ बढ़ रहा था तो उसने रास्ते में एक कुआं देखा, जिसे देखते ही खरगोश के जहन में एक ख्याल आया और वो खुशी खुशी इस शेर की गार की तरफ चला गया। जैसे ही वो शेर की गार में गया, शेर वहां इंतजार में था। वो बहुत गुस्से में था। शेर ने गुस्से में कहा कि मैं पहले ही दिन से बता चुका हूँ, मुझे आखिर से आने वाले पसंद नहीं। मैं यहाँ इंतजार में था और मुझे बहुत भूख लगी है। तुम अपनी शरायत को नजरअंदाज कर रहे हो। शेर की बात सुनकर खरगोश बड़े इत्मीनान और आजिज़ी के साथ बोला कि बादशाह सलामत, मैं तो वक्त पर ही अपने घर से निकला था, मगर ताख़ीर से आने के लिए माज़रत चाहता हूँ। मुझे ताख़ीर क्यों हुई मैं इसकी भी वजह आपको बताऊंगा। खरगोश ने बहुत ही एहतराम के साथ ये बात कही। फिर शेर बोला कि वो जो भी हो मुझे जल्दी से बताओ। फिर खरगोश बोला कि बादशाह सलामत, जब मैं आपके पास आ रहा था मुझे रास्ते में एक और शेर मिल गया।
میں اسے دیکھ کے بہت ڈر گیا۔ میں نے اسے آپ کے بارے میں بہت اچھی باتیں بتائیں، مگر وہ آپ کو برا بھلا کہنے لگا۔ اس شیر نے آپ کی توہین کی۔ اس کی بات سن کے مجھے بہت غصہ آیا۔ میں نے اس سے کہا کہ ان کے بارے میں ایسا مت کہو، وہ ہمارے جنگل کے بادشاہ ہیں، ان کے بارے میں ایسا کیوں کہہ رہے ہو؟ میں نے اس سے پوچھا تو اس شیر کو غصہ آ گیا اور اس نے مجھے غصے میں مارنے کی کوشش کی۔ میں مشکل سے اپنی جان بچائی اور پھر میں نے اس سے کہا کہ اگر تم مجھے مارو گے تو میرے بادشاہ سلامت تمہیں نہیں چھوڑیں گے۔ میں نے اسے خبردار بھی کیا۔ اس کے جواب میں اس شیر نے کہا کہ تمہارے بادشاہ انتہائی بیوقوف ہیں، وہ بس گھر بیٹھ کے اپنا پیٹ بھرتے ہیں، کاہل سست کہیں کے۔ اس نے ایسی اور بہت بری باتیں کہیں آپ کے بارے میں، اور پھر اس نے کہا کہ اگر تمہارے بادشاہ میں ہمت ہے تو اس سے میرے سامنے آنے کا کہو، یہ میری اسے کھلی چنوتی ہے، پھر اسے پتا چلے گا کہ میں کون ہوں۔ اس کے اندر اگر ہمت ہے تو اسے کہو کہ میرے سامنے آئے اور آ کے مجھ سے مقابلہ کرے۔ خرگوش کی یہ ساری باتیں سن کر شیر کو غصہ آ گیا اور اس نے خرگوش سے کہا چلو پھر پہلے اس کے پاس چلتے ہیں، پہلے اس کی خبر لیتے ہیں، پھر بیٹھ کے آرام سے کھائیں گے۔ خرگوش نے کہا چلیے بادشاہ سلامت، میں آپ کو اس کے پاس لے چلتا ہوں۔ یہ کہہ کر وہ دونوں وہاں سے چلے گئے اور پھر وہ خرگوش اس شیر کو لے کر اسی کنویں کے پاس آیا جس کنویں کو دیکھ کر اس کے ذہن میں ایک ترکیب آئی تھی۔ وہ وہاں پہنچ کر اس خرگوش نے اس شیر سے کہا کہ بادشاہ سلامت، وہ شیر اسی کنویں کے اندر رہتا ہے، آپ ذرا قریب سے جھانک کر دیکھیے۔ شیر نے اس کنویں کے اندر جھانک کر دیکھا اور اسے اس پانی میں اپنا ہی عکس نظر آیا، جسے دیکھ کر وہ بیوقوف شیر دھاڑنے لگا۔ یہ سب دیکھ کر خرگوش نے شیر سے کہا بادشاہ سلامت، وہ دیکھیے، وہ آپ کو دیکھ کر کیسے دہاڑ رہا ہے۔ خرگوش نے شیر کو اور اکسایا اور شیر آپے سے باہر ہو گیا۔ اس شیر نے اس کنویں کے اندر ایک زبردست سی چھلانگ لگائی اور اس کنویں کے اندر ہی ڈوب گیا۔ اس کے اندر کوئی شیر نہیں تھا۔ وہ بیوقوف شیر اپنے ہی عکس کا دھوکہ کھا کر اس کنویں میں کود گیا۔ کچھ دیر میں وہ شیر اس پانی میں ڈوب گیا اور ڈوب کے مر گیا۔ خرگوش کی اس عقل مندی سے نہ صرف خرگوش کی جان بچی بلکہ تمام جنگل کے جانوروں کو بھی اس شیر کے شر سے چھٹکارا مل گیا۔ ایک دفعہ پھر دوبارہ سارے جانور مل کر اکٹھا ہوئے اور انہوں نے مل کر خوب جشن منایا۔ پورے جنگل میں پھر سے خوشی کا سما تھا، ہر طرف خوشیاں ہی خوشیاں تھی۔ چونکہ باقی کے سارے جانور مل کر رہتے تھے تو پیارے بچوں، اس کہانی سے ہمیں سبق ملتا ہے کہ ہمیں عقل مندی سے بھی کام لینا چاہیے۔ صرف جسم کا بڑا اور طاقتور ہونے سے کوئی فائدہ نہیں ہوتا۔ اگر ہم اپنے دماغ کا استعمال کریں اور عقل مندی سے کام لیں تو کوئی بھی مسئلہ حل کیا جا سکتا ہے۔ کوئی بھی بڑا مسئلہ بڑا نہیں ہوتا، ہمیشہ عقل سے کام لینا بہتر ہوتا ہے۔